बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। हमारे रिपोर्टर इमरान अली भट्टी इस वक्त SHO थाना सिटी मरीद के वली हसन पाशा से हालिया सूरत हाल पर खुसूसी गुफ्तगू कर रहे हैं, जिसमें करोड़ रुपए की रिकवरी कैसे हुई, भत्ताखोरी में मुलव्वस मुजरमान कैसे पकड़े गए, कार और मोटरसाइकिल चोर मुतारे गिरोह कैसे पकड़े। मौजूद हूँ थाना सिटी मुरीद के अंदर और मेरे साथ मौजूद हैं दबंग SHO वली हसन पाशा साहब, जिन्होंने आज DSP सर्कल मुरीद के मलक ताहर सदीक की मौजूदगी में एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिसमें उन्होंने अपनी 2 माह के अंदर की जाने वाली कारकर्दगी की रिपोर्ट पेश की है। जी सर, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि जो मेरे नाजरीन को बताएं कि जो 2 माह की आपकी कारकर्दगी की रिपोर्ट है उसमें आपने क्या कारकर्दगी की है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये भी हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो DSP साहब ने की है, तो इसमें यह कि 2 माह के अंदर सिटी मुरीद की पुलिस ने बहुत अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा किया है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। कि इसके दौरान हमने 5 कत्लों के 2 उजरती कातिल थे, ज़माना बदनाम इश्तिहारी थे, नदीम डैमरी वगैरह, उनको हमने अरेस्ट किया, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद यहाँ पे एक सरिये की बहुत बड़ी वारदात हुई थी, 1 करोड़ 15 लाख की रिकवरी, वो हमने 5 घंटों के अंदर उस मुकदमे को ट्रेस किया। ना सिर्फ ट्रेस किया बल्कि मुलजमान को गिरफ़्तार करके मुकम्मल रिकवरी करके उनको हवाला जुडिशल भिजवाया। अभी उसमें एक कास की गिरफ़्तारी भी है, वो भी इंशाल्लाह कर रहे हैं। उसके अलावा सर यहाँ पे हमने अभी रिसेंटली कार चोर गैंग पकड़ा है, जिसके कब्ज़े से हमने 4 कारें, 3 कारें और 1 कैरी डब्बा और उसके अलावा 9 मोटरसाइकिलें बरामद की हैं। ये हमारी बड़ी अचीवमेंट है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। एक कार इलाका थाना गुजरांवाला की है, थाना धुल्ले की, और उसके बाद 2 कारें हमारी हैं, कैरी डब्बा हमारा है और 9 मोटरसाइकिलें हमारी हैं। उसके अलावा एक बड़ा हमारा बर्निंग इशू आजकल चल रहा था भत्ते की पर्चियों का, तो वो अल्लाह ताला के फजल करम से, नेक नियती से, अवाम के तावन से, आपके तावन से, आप लोगों की वसातत से न हमने उनको सिर्फ अरेस्ट किया है बल्कि उस पर काबू पाया है। ये फिर एक दफ़ा इस चीज़ ने सर उठाया था, पहले भी इसका कला कमा गया था, अभी फिर इसने सर उठाया, फिर हमने इंशाल्लाह उसको बड़ी कामयाबी और हिम्मत का उसको कुचल दिया। और हमारा जो पिछले दिनों रिसेंटली बिलाल शहीद वाला इशू हुआ था, हमारा नौजवान था, अल्लाह ताला उसको करवट जन्नत दे, अल्लाह ताला उसके सदक़े हमारी मग़फ़िरत भी फ़रमाए, हमें भी हमारे गुनाहों को भी माफ़ फ़रमाए। तो उसमें सर ये है कि वो हमने 16 घंटों के अंदर न उसको ट्रेस किया बल्कि वो अल्लाह ताला के फजल करम से अपने कैफ़रे किरदार अंजाम को भी पहुँच गया वो। जी, आपने देखा SHO वली हसन पाशा मेरे साथ मौजूद थे, उन्होंने अपने 2 माह की कारकर्दगी के बारे में आगाह किया। कैमरामैन टीम के साथ इमरान अली, ऑन न्यूज़ मुरीद के। खबर शामिल करते हैं मामिया कॉलोनी शाहदराल लाहौर। चीफ रिपोर्टर मियां आकिब की रिपोर्ट के मुताबिक मामिया कॉलोनी के करीब बहुत अरसे से पुल की तामीर का काम चल रहा था और आज मामिया कॉलोनी के करीब पुल की तामीर मुकम्मल होने पर MNA राना तनवीर हुसैन ने उसका इफ्तिताह कर दिया और राना तनवीर ने अहले इलाका के लोगों के लिए खुसूसी दुआ भी की और इस पर अवाम का कहना था कि अब हमें आने जाने में किसी भी मुश्किलात का सामना करना नहीं पड़ेगा और अवाम पुल के इफ्तिताह के बाद बहुत ही खुश होती हुई दिखाई दे रही है। और राना तनवीर का कहना था कि अगर इसी तरह मुझे मौका मिलता रहा हम ऐसे बहुत से काम करवाएंगे, मजीद और भी रोड्स भी बनवाएंगे और हमारा अगला इरादा रोड की तामीराती और गलियां और स्कूल की तामीरात के मंसूबे लाएंगे। अब देखते हैं कि ये काम होंगे भी या अपनी बातों से लोगों को राजी करेंगे। खबर शामिल करते हैं शाहदरा से। हमारे चीफ रिपोर्टर मियां आकिब की रिपोर्ट के मुताबिक मामिया कॉलोनी के इलाके महमूद कॉलोनी में सीवरेज के गंदे पानी ने इलाका मकीनों की जिंदगी अजीरन बना दी। गंदे पानी की वजह से इलाका जोहड़ का मंजर पेश करने लगा है। अहले इलाका का कहना है कि सीवरेज के गंदे पानी की वजह से हमें इलाके में बहुत ही मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। अगर कोई मर जाए तो उसका जनाजा हम कहाँ से लेकर जाएं। इलाका मकीनों का कहना है कि गंदे पानी की वजह से कारोबार करना बहुत ही मुश्किल हो चुका है। रोज़ादारों को नमाज के लिए मसाजिद जाने में भी दुश्वारी का सामना करना पड़ रहा है। अहले इलाका का कहना है कि काफ़ी अरसे से सीवरेज लाइनें बंद होने की वजह से अहले इलाका का यहाँ ज़िंदगी गुजारना बहुत ही मुश्किल हो चुका है। गंदे पानी के बायस इलाके के लोग बीमार हो रहे हैं। लोगों को गंदी नालियों के पानी से खारिश और दीगर बीमारियों का सामना करना पड़ रहा है। गटरों के गंदे पानी की वजह से अहले इलाका में जरासीम और मच्छरों की वजह से लोगों में बहुत सी बीमारियाँ जन्म ले रही हैं। सीवरेज के गंदे पानी की वजह से पूरे इलाके में गंदगी और बदबू फैली हुई है, जिससे अवाम को बहुत ही परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इलाके के अवाम का मजीद कहना है कि जब इलेक्शन हुए थे तो इलाके के MPA पीर अशरफ रसूल का कहना था कि आप लोग मुझे वोट दें, मैं आपके इलाके में सीवरेज की नई लाइनें बिछाऊंगा और इलाके में सड़क भी बनाई जाएगी। इलाका मकीनों का कहना है कि इंतखाबात में कामयाबी के बाद रुकन कौमी असम्बली राना तनवीर हुसैन और रुकन सूबाई असम्बली पीर अशरफ रसूल ने अभी तक इलाके का रुख नहीं किया।
اور نہ ہی اپنے کیے وعدے پورے کیے ہیں۔ علاقے کی عوام نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف اور وزیر اعظم میاں شہباز شریف سے اپیل کی ہے کہ امامیہ کالونی کے علاقے محمود کالونی میں سیوریج کی نئی لائنیں بچھائی جائیں اور زیر تعمیر سڑکوں کو بھی بنایا جائے۔ انہوں نے علاقے کے ترقیاتی فنڈ کھانے والے MNA رانا تنویر حسین اور MPA پیر اشرف رسول کے خلاف تحقیقات کرنے کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ بھکر سے ہمارے بیورو چیف ملک رضوان اولک کی رپورٹ کے مطابق محکمہ وابڈا دایا مراد کمپلینٹ سینٹر کا ملازم لین مین ریاض حسین 26 TDA کا 17 دن سے خراب ٹرانسفارمر تو ٹھیک نہیں کر سکا، لیکن اپنے خلاف خبر لگانے پر گنڈا گردی اور دھمکیوں پر اتر آیا۔ وابڈا ملازم ریاض حسین، جس کی دایا مراد کمپلینٹ سینٹر پر ڈیوٹی ہے لیکن کبھی ڈیوٹی نہیں کی، اہل علاقہ سے بل ریکوری اور میٹر ڈیمانڈ نوٹس کی مد میں لاکھوں روپے ہڑپ کر چکا ہے اور KPK سے چوری ہونے والے ٹرانسفارمر چوری میں ملوث ہے، جو کہ پولیس چھاپے کے دوران سٹور سے برآمد ہو چکے ہیں، جس کی نااہلی کی خبر میڈیا پر آنے کے بعد اپنے بھائیوں امتیاز اور عدنان کے ساتھ گھر میں آ کر گلیز گالیاں اور جان سے مارنے کی دھمکیوں پر اتر آیا ہے۔ ریاض حسین اور اس کے بھائی امتیاز اور عدنان کے خلاف پولیس کو درخواست دی جا چکی ہے، جن پر ایک FIR پہلے بھی درج ہو چکی ہے، جس کی کارروائی عدالت میں چل رہی ہے۔ مریدکے سے خبر شامل کرتے ہیں۔ DSP آفس مریدکے میں SHO تھانہ سٹی مریدکے، SHO تھانہ صدر مریدکے کی موجودگی میں DSP مریدکے ملک طاہر صدیق کی جانب سے پریس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں DSP سرکل مریدکے ملک طاہر صدیق نے 2 ماہ کی کارکردگی رپورٹ کو پیش کر دیا گیا۔ تفصیل بتا رہے ہیں مریدکے سے ہمارے رپورٹر عمران علی بھٹی۔ جی، تفصیلات کے مطابق DSP آفس مریدکے میں DSP مریدکے کی جانب سے پریس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں تھانہ صدر مریدکے، تھانہ سٹی مریدکے کے SHO بھی موجود تھے۔ اس موقع پر DSP ملک طاہر صدیق نے 2 ماہ کی کارکردگی رپورٹ کو پیش کیا۔ DSP ملک طاہر صدیق کا کہنا تھا کہ 2 ماہ میں 2 کروڑ 18 لاکھ کی ریکوری کی ہے۔ اس کے علاوہ 4 کاریں، 12 موٹر سائیکلز چوری کرنے والے گروہ کو بھی گرفتار کیا گیا ہے۔ شہریوں کو بتے کی پرچیاں بیچنے والا گروہ بھی گرفتار کر لیا گیا۔ اس کے علاوہ قتل، اقدام قتل کے نامزد ملزمان کو بھی گرفتار کیا گیا۔ DSP ملک طاہر صدیق نے سٹی تھانہ پولیس مریدکے کے SHO ولی حسن پاشا کی کارکردگی کو سراہا۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ عمران علی، آن نیوز مریدکے۔ بھکر سے ہمارے بیورو چیف ملک رضوان اولک کی رپورٹ کے مطابق ماڈل بازار بھکر میں ملنے والی اشیاء خوردنوش کے بارے میں لوگوں نے اپنے تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہاں پر ملنے والی سبزی، فروٹ اور دیگر اشیاء کا معیار ٹھیک نہیں ہے اور بہت تھوڑی مقدار میں چیزیں مل رہی ہیں اور پروسیس بہت سلو ہے۔ لوگوں نے انتظامیہ سے درخواست کی ہے کہ چیزوں کی کوالٹی بہتر کی جائے اور اس کی مقدار بڑھائی جائے۔ کم از کم ایک چیز 100 روپے کی ایک بندے کو ملنی چاہیے۔ یہاں پر ٹماٹر اور پیاز 50 روپے کے مل رہے ہیں، جو کہ ایک دن کے سالن کے لیے ناکافی ہیں۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ سبزی اور فروٹ کی مقدار کم از کم 1 کلو کی جائے۔ بہاول نگر سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے ڈویژنل بیورو چیف سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق بہاول نگر کریک ڈاؤن 30 دکاندار گرفتار۔ رمضان المبارک کے دوران ناجائز منافع خوروں کے خلاف ضلع انتظامیہ کا کریک ڈاؤن، ضلع بھر میں پرائس کنٹرول مجسٹریٹ 1683 پوائنٹس پر کارروائی۔ ناجائز منافع خور 30 ناجائز منافع خور گرفتار، 5 FIRs کا اندراج۔ ناجائز منافع خوری کرنے والے 70 دکانداروں کو 3,10,000 روپے جرمانہ عائد کر دیا گیا۔ ضلع بھر میں 50 پرائس کنٹرول مجسٹریٹس فیلڈ آپریشن میں حصہ لے رہے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بون شہری اپنی شکایات ضلع انتظامیہ کی ہیلپ 1718 پر درج کروائیں۔ ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بون ذخیرہ اندوزوں اور ناجائز منافع خوروں کے خلاف بھرپور ایکشن جاری ہے۔ بہاول نگر سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے ڈویژنل بیورو چیف سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر سالانہ جشن بہارہ میلہ 2024 اور کلچر شو کی تقریب اسلامیہ یونیورسٹی بہاول نگر کیمپس میں شایان شان انداز میں منعقد کی گئی، جس میں سرکاری افسران، سیاسی سماجی رہنما، اسکولز کالجز کے طلباء طلبات، اساتذہ، انتظامیہ کے افسران اور علاقہ مکینوں نے بہت بڑی تعداد میں شرکت کی۔ جشن بہارہ میلہ میں خوبصورت پھولوں کے اقسام کے اسٹال سجائے گئے اور پنجاب کے کلچر کو فروغ دینے کے لیے مختلف ثقافتی سرگرمیاں منعقد کی گئیں۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بون، SP انویسٹیگیشن جمشید احمد، اسلامیہ یونیورسٹی بہاول نگر ڈاکٹر رفاقت علی، ڈائریکٹر کیمپس بہاول نگر ظفر عباس کچی، ڈپٹی رجسٹرار، افسران، اساتذہ، طلباء اور علاقے کے لوگوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ منعقدہ تقریب میں ریسکیو 1122 کے جوانوں نے سلامی دی۔ اسکولوں کے طلباء طلبات، پنجاب کالج، کپس کالج اور دیگر تعلیمی اداروں کی جانب سے سٹالز لگائے گئے۔ لوک گیتوں پر کلچر شو پیش کیا گیا، جسے حاضرین محفل نے بہت پسند کیا۔
عوام نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ فلسطین کی جنگ بند کرائی جائے. فلسطین پر ظلم بربریت ہو رہی ہے, حکمران کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگی. تفصیل بتا رہے ہیں ڈپٹی بیورو چیف آن نیوز لاہور رانا شہزاد کیسر. جی شہزاد, بتائیے گا لوگوں کا کیا کہنا ہے. ان کے حق میں جب جنگ شروع ہوئی ہے, بڑے نعرے لگائے ہیں, بڑے احتجاج کیے ہیں, لیکن آج پوری امت مسلمہ جو ہے وہ چپ ہے. کیا ابھی فلسطین پہ ظلم و بربریت بند ہو گئی ہے؟ کیا ہمارے ضمیر ختم ہو گئے ہیں؟ ہم کون سے مسلمان ہیں؟ میں نے ایک ویڈیو دیکھی اور اس میں جو ہے نا میری آنکھوں سے آنسو آ گئے. وہ بچی کہہ رہی ہے کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مسلمانوں کی شکایت کروں گی. اب اس سے بڑھ کر ہمارے لیے کیا ہے؟ کیا ہمارے اندر ایمان نہیں ہے؟ کیا مسلمانوں کے ملک کم ہیں؟ کیا ہم میں طاقت کم ہے؟ ہم ہر لحاظ سے الحمدللہ کفار پہ بھاری ہیں, لیکن ہمیں ہمت نہیں ہے, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کفار تم پہ ایسے ٹوٹیں گے جیسے بھوکے لوگ کھانے پہ ٹوٹتے ہیں. کیا ایمان بالکل ختم ہے؟ کیا کسی بھی حکمران کو اس بات کا خیال نہیں آتا؟ اور کچھ نہیں تو حکمرانوں کو یہ چاہیے مل کر فلسطین کے جو ظلم و بربریت ہو رہی ہے وہ جنگ ہی بند کروا دیں. اس حوالے سے میں کریم بلاک میں کھڑا ہوں, میرے ساتھ ایک دوست موجود ہیں, آئیں ان سے بات کرتے ہیں وہ فلسطین کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں اور اسرائیل کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیا نام ہے جی آپ کا؟ ارسلان سلیمان. ارسلان صاحب, یہ بتائیے گا یہ جو اسرائیل ظلم و بربریت کی حد کر دی ہے, مسلمانوں پہ اتنا ظلم کر رہا ہے, فلسطین میں اتنے بچے بوڑھے جوان عورتیں شہید ہو رہی ہیں, اس کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں آپ؟ اس کے بارے میں سر کیا کہہ سکتے ہیں, ہمارا پورا ملک خاموش ہے. ہمارے 52 ممالک کے جو مسلم ممالک کے جو سربراہ ہیں وہ خاموش ہیں. ہر انسان خاموش ہے. یہاں پہ آپ دیکھیں کہ ہمارے ملک کے اندر KFC بھی چل رہا ہے, پیپسی بھی چل رہی ہے, ہر چیز چل رہی ہے. بائیکاٹ کی بجائے ہم ان کی ڈیلیں انجوائے کر رہے ہیں. تو ہم اس کے بارے میں کیا کہہ سکتے ہیں؟ ہماری تو صرف اور صرف اس پہ خاموشی بنتی ہے اور افسوس بنتا ہے کہ ہم اکیلے اگر جا سکتے تو کاش ہم جا کے وہاں پہ کچھ کرتے, لیکن کیا کہا جا سکتا ہے اس کے بارے میں. اگر آپ کو حکومت اجازت دے تو کیا آپ فلسطین جانے کو تیار ہیں؟ بالکل بالکل جانے کو تیار ہیں, لیکن اس کے لیے کیا ہماری حکومت تیار ہوگی؟ پہلا یہ سوال یہ ہے, کیا ہماری حکومت تو بولنے کو تیار نہیں ہے, وہ ہمیں بھیجنے کو کیا تیار ہوگی؟ ہمارے مولوی حضرات نہیں بولنے کو تیار, تو ہم کیا اس پہ کہہ سکتے ہیں؟ ایک ہسپتالوں پہ حملہ ہو رہا ہے حماس کا. میں کہتا ہوں چلو جی حماس جو ہے وہ کہہ لو, اسرائیل کہتا ہے کہ وہ جو ٹیررسٹ ہیں, اگر وہ ٹیررسٹ بھی کسی ہسپتال کے اندر گیا ہے تو وہ اس ہسپتال پہ بم کر رہے ہیں. کسی صورت بھی یہ جنگی قانون کے خلاف ہے کہ کسی اسپتال پہ حملہ کیا جائے, کسی ریفیوجی کیمپ پہ حملہ کیا جائے, ٹھیک ہے, بچیوں کو شہید کیا جائے. 15,000 بچیاں تو اب 7 اکتوبر کے بعد سے لے کے اب تک 15,000 بچیوں کو شہید کیا جا چکا ہے. اس سے پہلے کہ اگر تعداد لگائیں تو وہ کوئی 35-40 ہزار کے قریب جا کے پہنچتی ہے. تو مطلب ابھی بھی اگر ہم خاموش ہیں اور ہم اگر اندازہ لگائیں تو ہم 2-3 بلین کے قریب جا کے مسلمان پہنچتے ہیں, اور ہم ان 10-15 لاکھ جو یہودی ہیں جو اسرائیل میں رہنے والے ہیں ان کا مقابلہ نہیں کر پا رہے. تو یہ شرم کی بات ہے ہمارے لیے, ڈوب مرنے کا مقام ہے ہمارے لیے, ہمارے حکمرانوں کے لیے اور ہمارے علماء کرام کے لیے, جو کہ بہت بڑے ٹھیکیدار بن کے بیٹھے ہیں جو ہے مذہب کے. اور فلسطین کو جو خوراک کی کمی ہے, بستر کی کمی ہے, موسم مطلب جو گرم ہے سرد ہے, ہر چیز کی ان کے پاس کمی ہے. کیا ہمیں کوئی بھی انسان ہمارے حکمرانوں میں ایسا نہیں ہے جو اٹھے اور یہ ظلم و بربریت کے ہاتھ روکے؟ عوام تو حکمرانوں کے ساتھ ہے, تو خدا را اس پہ غور کریں. جی بالکل, ایک دوست اور میرے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں وہ فلسطین کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں اور یہ اسرائیل کی ظلم و بربریت کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں اور حکمرانوں کا کیا پیغام دینا چاہتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ حیدر علی جناب میرا نام ہے, اور فلسطین کا ٹاپک ہے, اور فلسطین جو ہے وہ تو مسلمانوں کی جو ہے وہ یعنی کہ شروع دن سے, آج سے نہیں, یعنی کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے فلسطین یروشلم جو ہے وہ مسلمانوں کے لیے اتنا ہی مقدس رہا ہے جتنا خانہ کعبہ, کیونکہ قبلہ اول رہا ہے, اور وہاں پر جو مسلمانوں کے ساتھ ہمیشہ سے ظلم و بربریت ہوتی رہی ہے, یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہے. یہودی جو حقوق انسانیت کے اوپر بولتے ہیں یا
अमेरिका या जितनी भी UNO बनाई हुई है, तो ये अब कहाँ है इनकी इंसानियत। वहाँ पर बच्चे हम देखते हैं आए दिन, बच्चे, ख़वातीन, इवन के मरीज़ों तक को नहीं छोड़ा जा रहा। तो हुक्मरानों को, हमारे ख़ास तौर पर पाकिस्तान के हुक्मरानों को चाहिए कि इसके हवाले से कोई फंड रेजिंग ही कर दें, या इतनी शर्म व हया भी नहीं है कि उसके लिए कोई फ़ंड ही, कोई इमदाद ही भेज दें। सैलाब ज़दगान इधर हल्का सा बारिश के छट्टे ही पड़े तो भुट्टो साहब जी 25 अरब रुपए की डोनेशन लेके चले जाते हैं, तो उनके लिए एक छोटा सा फ़ंड भी नहीं हम भेज सकते। तो बस यही पैगाम है, हर मुसलमान का दिल दुखता है इस चीज़ से कि हमें मौका दिया जाए इस चीज़ का, कि हम अगर इनके गोडों में इतना पानी नहीं है तो हमें मौका दिया जाए, हम जाकर अपनी कुर्बानियाँ दें वहाँ पर, इस्लाम की खातिर, मुसलमानों की खातिर, इंसानियत की खातिर। जी बिल्कुल, इनका यही कहना है, कम से कम और कुछ नहीं कर सकते तो हुक्मरान जो है ना वो फंडिंग करके लोगों से, आवाम से पैसे लेकर उनकी इमदाद करें, और ये जल्द से जल्द जो है ना जंग बंदी का वो कोशिश करें जितनी जल्दी हो सकता है। ये जो फ़लस्तीन पे जुल्म व बर्बरियत हो रही है, फ़लस्तीन ये जो इसराइल कर रहा है, ये जी बिल्कुल, एक दोस्त और मौजूद हैं, आए उनसे बात करते हैं। ये जो इसराइल ने जंग जो शुरू की है, ये बच्चों पे जो जुल्म व बर्बरियत, औरतों पे, बूढ़ों पे हो रही है, उसके हवाले से क्या कहना चाहते हैं? अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? जी खिज़र अब्बास। खिज़र अब्बास, ये बताइएगा, ये जो इसराइल जुल्म व बर्बरियत की हदें क्रॉस कर चुका है, उसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं? जी बस हम तो ये कहना चाहते हैं कि पाकिस्तान और सब मुल्क आपस में मिल के मुसलमान इनके साथ कोई एहतजाज वगैरह करें और इनके ख़िलाफ़ उठना चाहिए। हम सबको, हमारा हक़ है। वहाँ पाकिस्तानी समेले मुसलमानों को वो मार रहे हैं, तो पाकिस्तान तो बिल्कुल ही चुप है, ये तो कोई बयान वगैरह भी नहीं दे रहे। हम पाकिस्तानी हैं, हमारा हक़ है, हम उनके साथ कोई ना कोई तावन ज़रूर करें। तो हम अपनी हुकूमत से कहना चाहेंगे कि कुछ ना कुछ लाजमी करें, क्योंकि हमारा हक़ है, हमने भी मरना है। क़यामत के दिन हमने ज़रूर इसका हमें हिसाब देना पड़ेगा। जी, एक दोस्त और मेरे साथ मौजूद हैं जो फ़लस्तीन के हवाले से बात कर। खबर शामिल करते हैं समुद्री से। लेडी हेल्थ वर्कर पर मुबैना तशद्दुद, पुलिस ने मुलजिम को बरवक्त गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया। मुलजिम ने नामालूम वजह से अचानक मुझ पर तशद्दुद करना शुरू कर दिया। अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रही थी, मुलजिम ने तशद्दुद का निशाना बनाया। इतला पाकर पुलिस मौके पर पहुंच गई, मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। अफसोसनाक वाकया थाना सिटी समुद्री की हदूद में पेश आया। अस्सलाम वालेकुम भाई मैं सड़क ਤੇ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ ਤੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਆਇਆ ਵਾ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਨਾ ਦੇਖਿਆ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਣ ਕੇ ਨਾ ਖੜਾ ਹੋ ਗਿਆ ਵਾ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਭਾਈ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਕੰਮ ਆ, ਬੋਲਿਆ ਨਹੀਂ ਅੱਗੋਂ ਤੇ ਦਵਾ ਸੜ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰਨ ਲੱਗ ਪਿਆ ਵਾ। ਮੇਰੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਉੱਤੇ ਛਿੱਤਰ ਮਾਰਿਆ ਉਹਨੇ ਇੱਥੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਭਾਈ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਵਾ? ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਜਦੋਂ ਕਰਦੇ ਲੋਕ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਗਏ, ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਫੜ ਲਿਆ, ਵਾਲਾਂ ਤੋਂ ਧੂੰਦਾ ਸੜਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਈ ਫਿਰੇ, ਚਾਦਰ ਮੇਰੀ ਲੱਥ ਗਈ ਆ, ਦੁਪੱਟਾ ਮੇਰਾ, ਬੈਗ ਮੇਰਾ ਕਿਤੇ, ਮੋਬਾਈਲ ਮੇਰਾ ਕਿਤੇ, ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਤੇ ਇੱਥੋਂ ਮੈਨੂੰ ਗਿਰੇਬਾਨ ਤੋਂ ਫੜਨ ਲੱਗਾ ਵਾ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਇੱਜ਼ਤ ਖਰੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਚਾਈ ਆ। ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਮੇਰੀ ਕਮੀਜ਼ ਨਾ ਪਾੜ ਦੇਵੇ, ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਈ ਆ। ਤੇ ਲੋਕ ਜਦੋਂ ਕਮੀਜ਼ ਨੂੰ ਫੜਨ ਲੱਗਾ ਨਾ, ਹੱਥ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਧੱਕੇ ਮਾਰ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਪਰਾਂ ਕੀਤਾ ਨਾ, ਤੇ ਲੋਕੀ ਜਦੋਂ ਨੱਸੇ ਆਏ, ਪਿੱਛੋਂ ਵੀ ਅੱਗੋਂ ਵੀ ਨੱਸੇ ਆਏ, 15-16 ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ, ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਛਡਵਾਇਆ, जो छुड़वाया तो बंदा सड़क पर दौड़ गया। फिर मेरे मुँह आवाज़ ये निकली है, मैं क्या भाई तुसीं इहनूं पकड़ो पकड़ो पकड़ो, बस ऐ मैं गल जरूर की है, होर कोई गल नहीं। अपनी ड्यूटी करती पई सी मैं। खबर शामिल करते हैं हरूनाबाद से। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत अवाम को रिलीफ फराहम करने के लिए पुरज़म है। गरीब और मतवस्त तबके के फलाह और बहबूद के लिए तरीक़ाकार तय किया जा रहा है। वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरीम नवाज मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की सियासी बसीरत की रोशनी में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के मंशूर पर मुकम्मल अमल दरामद यकीनी बनाने के लिए कोशियाँ हैं। निगहबान प्रोग्राम का दायरा वसी करेंगे। स्कूल की अपग्रेडेशन बजट तजावीज़ में शामिल कर ली गई है। हमारे नुमाइंदा ख़ुसूसी अल्लाह रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक इन ख्यालात का इजहार पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा साबिक सिटी नाज़िम मलिक सजाद अलवी ने ऑन न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए किया। मलिक सजाद अलवी ने कहा है कि अवाम की बुनियादी ज़रूरियात हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी है। सेहत और तालीम अहम बुनियादी ज़रूरियात हैं।
مسلم لیگ نواز کی حکومت صحت کے لیے ادویات عوام کی دہلیز پر پہنچائے گی. مطلوبہ تعداد کے حامل تمام پرائمری اسکولز کو اپ گریڈ کیا جا رہا ہے. اب ہر غریب کے بچوں کو مسلم لیگ نواز کی حکومت تعلیم یافتہ بنائے گی. PP 241 کی رابطہ سڑکوں کی مرمت اور تعمیر کو صوبائی بجٹ تجاویز میں شامل کیا جا رہا ہے. ملک سجاد الوی کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز نے ہارون آباد فوٹر آباد کی مسائل کے حل کے لیے تجاویز مانگی ہیں. ڈویژن صدر چودھری نور الحسن تنویر کے ہمراہ محترمہ مریم نواز سے ملاقات کر کے تجاویز جمع کرائی. کچی آبادیوں کو مالکانہ حقوق اور پینے کا صاف پانی مسلم لیگ نون کے منشور میں شامل ہے. کراچی سے خبر شامل کرتے ہیں. کراچی SSP ضلع کے ماڑی عارف اسلم راؤ کے احکامات پر عمل درآمد کرتے ہوئے تھانہ جیکسن پولیس پارٹی نے کارروائی کرتے ہوئے بدنام زمانہ منشیات فروش کو 1 کلو سے زائد منشیات سمیت گرفتار کر لیا. کراچی سے اینکر پرسن آن نیوز محمد عامر موجود ہیں تھانہ جیکسن میں, جہاں ملزم کی گرفتاری کے لیے SHO تھانہ جیکسن زاہد حسین سومرو سے گفتگو کی جا رہی ہے. جی محمد عامر, تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا آن نیوز کے ناظرین کو. جی بالکل, اس ٹائم ہم موجود ہے تھانہ جیکسن میں, ہمارے ساتھ موجود ہے SHO تھانہ جیکسن زاہد حسین سومرو صاحب. اچھا سر, بدنام زمانہ منشیات فروش کو گرفتار کیا, 1 کلو سے زائد اس سے منشیات برآمد ہوئی. کیا ملزم نے انکشافات کیے؟ یہ ملزم کہاں سے منشیات لا رہا تھا اور کس طریقے سے سپلائی کر رہا تھا؟ نہیں, مجھے تعینات ہوئے کچھ 6-7 دن ہوئے, اور ہم نے آتے ہی جو ہے نا وہ انفارمیشن جو بالا افسران کے احکامات ہیں کہ 0 ٹالرنس منشیات اور گٹکے کے خلاف 0 ٹالرنس ہے, اس مطابق ہم نے کارروائی کی. اور یہ پٹڑی کی طرف جو ہے نا ہم نے کارروائی کرتے ہوئے جو ہے وہ 1.25 کلو چرس اس سے برآمد کیا تھا. اور اس کے بعد 2 کارروائیاں گٹکے پہ اور کی ہیں, اور پرسوں جو ہے وہ کاشف کے اس پہ اڈے پہ جو گٹکے ماوے پہ ہم نے کارروائی کی ہے, اس میں جو ہے وہ کافی بڑی مقدار میں جو ہے نا ہمیں تقریباً 60-70 بوری جو ہے نا وہ چالیا کی اور گٹکا اور کچھ 2-3 ہزار ماوا تیار جو ہے نا وہ ہم نے برآمد کیا ہے. ماہ رمضان کے حوالے سے اگر بات کریں تو جیکسن کے ارد گرد بڑی مارکیٹیں ہیں, اور یہاں سے لوگ, تاجر لوگ, عام آدمی یہاں پر ایک بڑی تعداد میں خریداری کرنے کے لیے جاتا ہے اپنے گھریلو سامان کے لیے. تو ماہ رمضان میں تو سیکورٹی کے حوالے سے SSP راؤ عارف اسلم کے صاحب کی جانب سے سخت احکامات جاری کیے گئے. تو یہاں پر سیکورٹی کے حوالے سے کس طریقے سے آپ اہلکاروں کو مینیج کر رہے ہیں؟ جی بالکل, سینئر افسران صاحب کے خاص طور پہ SSP صاحب, ہمارا SP اپنا کاماڑی کی طرف سے ہدایتیں ہیں ہمیں. مارکیٹوں میں ابھی تو انیشل ڈیز ہیں, لیکن ہم نے پھر بھی ڈبل سوار کی چیکنگ روزے سے پہلے جو ہے یہاں ٹریفک کا جب فلو بڑھتا ہے تو وہاں جو ہے وہ اپنی ویجیلنس رکھی ہوئی ہے. ٹینٹڈ گاڑیوں والوں کو ان کو چیک کر رہے ہیں, اور ڈبل سواری والوں کو چیک کر رہے ہیں. اور مزید مارکیٹوں میں بھی جیسے جیسے رش بڑھے گی تو جن جن گلیوں میں نیسیسری ہوگا وہاں جو ہے نا گاڑیوں کی آمد ہم بند کر دیں گے, اور وہاں پہ جو ہے نا وہ پیدل والوں کو جو ہے صرف جانے دیں گے, جیسے وہ سموتھلی جو ہے نا اس کی رننگ ہو سکے اور لوگوں کو کوئی پریشانی نہ ہو خریداری کرنے میں. ماہ رمضان میں ضلع کیماڑی بھر کی پولیس اسنیپ چیکنگ پہ مامور ہے, اور یہاں پر جو دیکھنے میں آ رہا ہے سب سے بڑا ایشو جو آ رہا ہے وہ ہیوی گاڑیوں کا. تو اس کو کس طریقے سے مینیج کر رہے ہیں؟ بالکل, یہ ایک دیرینہ پرابلم ہے یہاں کا ہیوی ٹریفک کا, کیونکہ پورٹ ہونے کی وجہ سے یہاں یہ مسائل ہیں. ابھی ریسنٹلی ہم نے 3 دن پہلے رینجر سے مل کے ایک میٹنگ کی ہے ان کے اپنا ٹرانسپورٹروں سے, اور ان کے جو ہیں کہ ہم نے ان کو یہ انسٹرکشن دیے ہیں کہ جن کو یہاں سے سلپ ایشو ہوگی وہ ماڑی پور کے اڈے سے جو ہے نا وہ ٹرک یہاں آئیں. اگر وہ ایٹ اے ٹائم یہاں آ جاتے ہیں اور پھر وہ ریکوائرمنٹ ان کی 30 کی ہوتی ہے, 50 منگا لیتے ہیں, 20 واپس چلے جاتے ہیں, یا ان کو جو سلپیں نہیں دی جاتی تو یہاں پر آگے ٹریفک کا مسئلہ ہوتا ہے. تو ہم نے ریسنٹلی ایک میٹنگ کی ہے ان سے, اور کوشش کر کے ان کو جو ہے اس پہ عمل کرائیں گے. نیوز کے پلیٹ فارم سے جرائم پیشہ افراد کو کیا پیغام دیں گے؟ سر, جرائم پیشہ افراد کو واضح پیغام ہے, جو ہمارے سینئرز کا ہے وہی میرا پیغام ہے کہ 0 ٹالرنس سے ان پہ دڑا دڑ جو ہے وہ ہماری کارروائیاں ہیں. ہم نے فوکس کیا ہوا ہے, ہم کام کر رہے ہیں اور گرفتاری عمل میں لائیں گے. اگر ان کے لیے میرا پیغام یہ ہے کہ یہاں تو یہ علاقہ چھوڑ جائیں یا یہ کام چھوڑ دیں, ورنہ یہاں جو ہے نا ان کے لیے جو ہے نا وہ بالکل اس علاقے میں رہنا مشکل ہو جائے گا. اور ظاہری ہے ہم کبھی بھی نہیں چاہیں گے تو ہماری جو نئی نسل ہے, جو نوجوان بچے ہیں, کسی منشیات میں یا کسی ایسی عادت میں پڑے یا کسی ایسے جرم کا حصہ بنے جس سے ان کے وہ اپنی فیملی کے لیے بھی اور ہمارے ملک اور معاشرے کے لیے بھی جو ہے وہ ناسور بنے.
تو ان کو ہمیں اپنی نئی نسل کو بچانا ہے. یہ سارا کام ہمیں اپنی نئی نسل کے لیے کرنا ہے, اس کو جہاد سمجھ کے کام کرنا ہے. جی بالکل, ہمارے ساتھ موجود تھے SHO تھانہ جیکسن زاہد حسین سومرو, جو آن نیوز کے پلیٹ فارم سے جرائم پیشہ افراد کے خلاف گفتگو کر رہے تھے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد عامر, آن نیوز کراچی. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے بلٹن میں خبر شامل کرتے ہیں. فاضل پور سے ہمارے بیورو چیف شوکت لاشاری کی رپورٹ کے مطابق راجن پور شجرکاری نہ صرف صدقہ اور ثواب کا ذریعہ ہے بلکہ اس کے ذریعے گلوبل وارمنگ, ہیٹ اسٹروک جیسے سنگین مسائل سے بھی نمٹا جا سکتا ہے. ان خیالات کا اظہار ڈپٹی کمشنر راجن پور ڈاکٹر منصور احمد بلوچ نے محکمہ جنگلات کے آفیسر NDF اور ملک ثاقب اوان SDF اور ملک نوید, محکمہ جنگلات کے افسران DFO ملک ثاقب اوان DFO ملک نوید کھوکھر کے ہمراہ DC آفس میں میٹنگ کے دوران گفتگو کرتے ہوئے کیا. انہوں نے کہا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی خصوصی ہدایت پر ضلع بھر میں موسم بہار کے شجرکاری مہم بھرپور انداز کے ساتھ جاری ہے. انہوں نے DFO ملک ثاقب اوان کو ہدایت جاری کی کہ شجرکاری مہم کے ٹارگٹ کو ہر صورت میں کامیاب کرنے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں. DFO ملک ثاقب اوان نے بریفنگ میں بتلایا کہ محکمہ جنگلات کے رقبہ پر 4,23,000 پودے لگائے جا رہے ہیں جبکہ دیگر محکمہ جات کو ٹارگٹ تجویز کیے جا رہے ہیں. SDFO محمد نوید کھوکھر نے کہا ہے کہ جنگلات کی دیکھ بھال اور نئی شجرکاری مہم کو کامیاب کرنے کے لیے تمام وسائل خرچ کیے جائیں گے. انہوں نے کہا کہ شجرکاری مہم کے لیے عوام بھی اپنا مثبت کردار ادا کرے اور شجرکاری مہم میں اپنا حصہ ضرور ڈالے. اس موقع پر دیانت خان مزاری, نوید خلیل احمد, شوکت حسین لاشاری, یاسین خان دریشک, شفیق احمد, شہزاد احمد, فیاض احمد, عبدالقیوم, حق نواز, عبدالخالق, دیگر افراد بھی موجود تھے. خبر شامل کرتے ہیں پیر محل سے. نجی اسکول کی جانب سے رضا فاروق لائبریری میں تقسیم انعامات کی تقریب منعقد ہوئی. تقریب میں طلباء نے ملی رقمے پر ٹیبلو پیش کر کے پاک فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی کا ثبوت دیا. مزید تفصیل بتا رہے ہیں ہمارے آن نیوز کے نمائندے رفاقت چودھری اپنی اس رپورٹ میں. پیر محل رضا فاروق لائبریری میں نجی اسکول گرین فیلڈ ہال کی جانب سے سالانہ تقریب تقسیم انعامات کی تقریب منعقد ہوئی جس میں پہلی, دوسری اور تیسری نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے طلباء و طالبات میں انعامات تقسیم کیے گئے. تقریب کا آغاز قرآن مجید کی تلاوت سے کیا گیا. تقریب میں ننھے بچوں نے خوبصورت انداز میں مہمانوں کا استقبال کیا. ننھے بچوں نے ملی نغموں پر بہترین کارکردگی پیش کرتے ہوئے ٹیبلو پیش کی اور پاک فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی کا ثبوت دیا اور حاضرین سے خوب داد وصول کی. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے سابق ڈائریکٹر عارف سلیمی کا کہنا تھا کہ ماں کے بعد علم حاصل کرنے کے لیے اسکول مادر علمی ہے جو اساتذہ اپنی محنت سے بچوں کو تعلیم حاصل کرواتے ہیں. اس موقع پر شرکا نے نمایاں پوزیشن حاصل کرنے اور تقریب میں بہترین کارکردگی کرنے والے بچوں کو سراہا. اس پورے ایونٹس میں سب سے اچھی چیز جو ہے وہ پاک فوج سے اظہار ہمدردی تھی جس میں بہت اچھے طریقے سے جو ہے وہ خراج تحسین پاک فوج کو پیش کیا گیا. اس پر میں ان تمام اساتذہ کرام کا اور تمام بچوں کا تہہ دل سے مشکور ہوں کہ جنہوں نے اس ایونٹ کو بہت زبردست طریقے سے چار چاند لگائے. بہت خوشی ہوئی ہے, بہت اچھا بچے چھوٹے بچے ہیں انہوں نے پرفارم کیا ہے, پاک فوج کے بارے میں انہوں نے ٹیبلو پیش کیا ہے. تو میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس طرح کی جو ایکٹیویٹیز ہیں سالانہ فنکشن میں ہوتی ہیں یہ بچوں کو بڑا ان میں جو ان کی ہڈن ان کی کوالٹیز ہوتی ہیں ان کو اجاگر کرتی ہیں. تقریب کے اختتام پر تعلیمی میدان میں بہترین کارکردگی پیش کرنے والے بچوں میں انعامات تقسیم کیے گئے اور قومی ترانہ بجایا گیا. تھانہ اتحاد ٹاؤن پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے جوا سٹہ کے جرائم میں ملوث 7 ملزمان کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا. کراچی سے اینکر پرسن آن نیوز محمد عامر موجود ہیں. تھانہ اتحاد ٹاؤن کی حدود میں جہاں سب انسپیکٹر منظور رند سے ملزمان کی گرفتاری کے حوالے سے گفتگو کی جا رہی ہے. جی محمد عامر اپڈیٹ کیجیے گا آن نیوز کے ناظرین کو. جی بالکل, اس ٹائم ہم موجود ہے تھانہ اتحاد ٹاؤن کی حدود میں. ہمارے ساتھ سب انسپیکٹر منظور رند صاحب موجود ہے. اچھا سر, گزشتہ روز جوئے سٹے میں ملوث صاحب نے 7 ملزمان کو گرفتار کیا. ان ملزمان کی گرفتاری کیسے عمل میں آئی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک آباد ہمارے SSP کیماڑی اسلم راؤ صاحب کے اس کے ہم گشت میں مصروف تھے کہ مقبر خاص کی اطلاع پر پتہ لگا کہ بلاک C میں چند لوگ جوا کھیل رہے ہیں. ہم جائیوگو پہ پہنچے, لوگوں کو دیکھا اور پکڑا. اس میں جو 7 بندے میں ملے ان کے جامع تلاشی وغیرہ سارے لے کے فرض بنائی اور تھانے میں آگے FIR درج کری ہم نے. اچھا سر, یہ جو جوا سٹہ کے ملزمان کے خلاف آپ نے کارروائی کی ہے, یہ کوئی گھر وغیرہ تھا یا کوئی شاپ وغیرہ تھی جہاں پہ یہ جوا سٹے کا گنونا کام جاری تھا؟
जैसे हमें इतला मिली ना, जैसे इतला मिली तो एक दुकान था, दुकान के अंदर जब हम घुसे तो वहाँ चटाइयाँ बिछी हुई थी और तराश वगैरह और लूडो वगैरह वो पड़े हुए थे और 6-7 बंदे जो है वो जुआ खेल रहे थे। उसके प्लेटफॉर्म से जराइम पेशा अफराद को क्या पैगाम देंगे? सर मसला ये है कि जहाँ भी जुराइम चलेगा या जुराइम होगा तो बाला अफसरों के हुक्म से पहुँच के इंशाल्लाह जुराइम को नास नाबूद कर देंगे और जुराइम को ख़त्म कर देंगे इंशाल्लाह। जी बिल्कुल, हमारे साथ मौजूद थे सब इंस्पेक्टर मंजूर रिंद जो ऑन न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से गुफ्तगू कर रहे थे, जिनका कहना था कि जैसे ही जराइम पेशा अफराद के इत्तला मौसूल होगी बाला अफसरान के अहकामात पर अमल दरामद करते हुए फौरी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद आमिर, ऑन न्यूज़ कराची। खबर शामिल करते हैं हरुणाबाद से। सब्जियां फल महंगे। रमज़ान मुबारक शुरू होते ही हरुणाबाद फकीर वाली, शहीद चौक और गिरदनवाह में एशिया खुर्दनोश की कीमतों में 100 से 200% इजाफा। फल फ्रूट सब्जियां गरीब आदमी की पहुंच से दूर। सब्जी मंडी में बोली किसा पारी ना बन गई। हमारे नुमाइंदा खुसूसी अल्लाह रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक रमज़ान अल मुबारक आते ही हारून फकीर वाली, शहीद चौक और गिरदनवाह में सब्जियां, फल और दीगर ज़रूरियात ज़िंदगी की अशिया की कीमतें बढ़ गई। रमज़ान अल मुबारक से पहले 100 रुपये किलो वाली सब्जियां 200 से 300 में फरोख्त होने लगी। फल फ्रूट, सेब, केला, किन्नू, माल्टा दिहाड़ीदार तबका देख सकता है। इनके लिए अपने बच्चों के लिए खरीदना मुश्किल है। हारूनाबाद की सब्जी मंडी सब्जियां फ्रूट की बोली बहुत कम हो गई है। हर चीज़ तोलकर और मनमानी कीमतों पर फरोख्त किया जाता है, जबकि कानून और कायद के मुताबिक सब्जी मंडी हर चीज़ की बोली होना लाजिम है और यही इकनॉमिक्स का असूल है। इस पर मार्केट कमेटी हारूनाबाद और मुतल्लिका अहकाम को नोटिस लेते हुए हर चीज़ की बोली को यकीनी बनाएं। असिस्टेंट कमिश्नर आमिर महमूद समेत मुतल्लिका अहकाम खामोश तमाशाई बने हुए हैं। दुकानदार अपनी मनमानी के मुताबिक अशिया खुर्दनोश की कीमतों में इजाफा किए हुए हैं। सिटीजन कौंसल हारूनाबाद समेत शहरियों ने वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं फाजिलपुर से। हमारे ब्यूरो चीफ शौकत लाशारी की रिपोर्ट के मुताबिक राजनपुर SHO मिठनकोट हाफिज शफीकुर रहमान मलिक ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि जाम के खात्मा और अमन अमान कायम रखने के लिए पुलिस दिन रात कोशिश है। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर दोस्त मोहम्मद खान कोसो की हिदायत पर साइलिन के मसाइल मेरिट पर हल किए जा रहे हैं। हमारे रमज़ान में मसाजिद, अमाम बारगाहों और दरगाहों पर सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं। उन्होंने कहा है कि तरावी, सहरी और इफ्तारी के वक्त पुलिस के जवानों ड्यूटी अंजाम दे रहे हैं। माह रमज़ान में मुलाजमीन की तादाद बढ़ा दी गई है। उलमा कराम भी अपने खिताब के दौरान अमन, मोहब्बत और भाईचारे के फ़रोग पर पैगाम को अहमियत दें। उन्होंने कहा है कि शहर के दाखिली और खारजी रास्तों पर सिक्योरिटी हाई अलर्ट है। आने वाले तमाम शहरियों की चेकिंग की जाती है ताकि कोई भी मशकूक शख्स शहर में दाखिल ना हो सके। SHO हाफिज शफीकुर रहमान मलिक ने कहा है कि जाम पेशा नासिर मुल्क और कौम के दुश्मन है, इनके खिलाफ सख्त कार्रवाइयाँ की जा रही हैं और चेक पोस्टों पर भी तमाम मुसाफिरों और गाड़ियों की चेकिंग का सिलसिला जारी है। अवाम को भी चाहिए कि अपने इर्द गिर्द माहौल पर नजर रखें। किसी भी मशकूक शख्स को देखें तो फौरी पुलिस को इत्तला दें। SHO मिठनकोट हाफिज शफीकुर रहमान मलिक ने कहा है कि साइलिन के मसाइल हल करना हमारे फराइज में शामिल है। थाना मिठनकोट में साइलिन के मसाइल मेरिट पर हल किए जा रहे हैं। इस मौके पर सदर प्रेस क्लब रियाज आसिफ खान, सदर अंजुमन ताजान मिठन सरदार साजिद खान गोपांग, एहसन फरीद अकबर, राव जमील अहमद, जुल्फकार अली, बिलाल खान, गुलाम कादिर और दीगर अफराद भी मौजूद थे। खबर शामिल करते हैं नारोवाल से। ब्यूरो चीफ हाफिज अब्बास हैदर से नारोवाल की सरजमीन के सपूत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अमरीका के नायब सदर, फोकल पर्सन ओवरसीज़ पाकिस्तानी अमरीका में पॉलिटिकल एजेंट सफ्तर हुमायूं कुरैशी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पाकिस्तानी कौम के लिए ये फ़ख्र की बात है कि एक बार फिर दोबारा पाकिस्तान की सियासत के बादशाह सरदार आसिफ अली जरदारी पाकिस्तान की दूसरी बार सदर बने हैं। सफ्तर हुमायूं कुरैशी ने कहा है कि सदर जरदारी पाकिस्तान की तरक्की और मुल्क में दरपेश मुश्किलात का खात्मा मुफाहमत की बादशाह के जरिए मुमकिन होगा। सफदर हुमायूं कुरैशी ने कहा है कि हम तमाम पाकिस्तानियों को सदर आसिफ अली जरदारी, चेयरमैन बिलावल भुट्टो, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत तमाम इत्तेहादियों को मुबारकबाद पेश करते हैं। ये जीत कायद अवाम शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो, मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो के विज़न और बिलावल भुट्टो के मंशूर और पाकिस्तानी गरीब अवाम की जीत है। सफदर हुमायूं ने अपने बयान में कहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही वो वाहिद जमात है जो आइन और कानून की बालादस्ती पर यकीन रखती है और मुल्क से नफरत, अनारकी और गालिम गलोच की सियासत को ख़त्म करने में अपना अहम किरदार अदा करती हैं। सफदर हुमायूं कुरैशी ने मज़ीद कहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा जमहूरियत और पाकिस्तान की गरीब आवाम के हकूक़ की बात की है और पाकिस्तानी 25 करोड़ आवाम के मुस्तक़बिल की खातिर मुल्क में मुफाहमत की सियासत को तरजीह दी है।
खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं फाजिलपुर से। हमारे ब्यूरो चीफ शौकत लाशारी की रिपोर्ट के मुताबिक राजनपुर सरफराज हसन खान मक्सी सेक्रेटरी साउथ पंजाब फॉरेस्ट्री वाइल्ड लाइफ एंड फिशेस ने मलिक इमदाद हुसैन नासिम जंगलात डेरा गाजी खान फॉरेस्ट सर्कल मलिक मोहम्मद साकिब अवान DFO राजनपुर मलिक नवीद खोखर SDFO के हमरा राजनपुर फॉरेस्ट सब डिवीज़न के जंगल मरगाई फॉरेस्ट का दौरा किया। जंगल में आपाशी निज़ाम बेहतर बनाने के लिए स्लट सफाई के काम मौसम बहार की आमद पर फॉरेस्ट क्रॉप की आपाशी किए जाने को चेक किया। अफसरान ने अमला फील्ड की काविशों की तारीफ की और मौसम बहार में री स्टॉकिंग को बर वक्त मुकम्मल करने की हिदायत जारी की। बादशाह सरफराज हसन खान मक्सी ने दीगर अफसरान की हमरा पलकन जामन बेर के पौधा जात लगाकर दुआ मांगी। सरफराज हसन खान मक्सी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि पौधे इंसान की ज़रूरत और ज़मीन की ज़ीनत हैं। अवाम मौसम बहार शजरकारी मुहिम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और अपने ज़िला को सरसब्ज़ व शादाब बनाने में अपना भरपूर किरदार अदा करें। ज़िला राजनपुर में शजरकारी की ये मुहिम रस्मी नहीं होगी बल्कि हदफ से ज़ायद पौधे लगाने के साथ साथ इनकी नशोनुमा और देखभाल के लिए भी महकमाना जिम्मेदारियों को पूरा किया जाएगा। इस मौके पर दयानत खान मजारी, मोहम्मद तारिक, वाहिया रियाज, आसिफ खान, खलील अहमद, शफीक अहमद, शहजाद अहमद, यासीन खान, दरीशक दीगर अफराद भी मौजूद थे। अब खबर शामिल करते हैं ओकाड़ा से, जहां से हमारे नुमाइंदा राशिद अली की रिपोर्ट के मुताबिक ओकाड़ा डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर मोहम्मद ज़िशान हनीफ ने कहा है कि सस्ते रमज़ान बाजार में अवाम को बेहतरीन अशिया खुर्दनोश की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। अशिया की क्वालिटी पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। मुख्तलिफ स्टॉल्स पर ड्यूटी पर मामूर एहलकार हरगिज़ सस्ती का मुजाहरा ना करें और दिए गए औकात के मुताबिक ड्यूटी सर अंजाम दें। इन ख्यालात का इज़हार उन्होंने सस्ते रमज़ान बाजार में अवामुल नास को दस्तियाब सहूलियात का जायज़ा लेते हुए किया। इस मौके पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर कामरान बशीर डोगर, असिस्टेंट कमिश्नर ओकाड़ा गुलाम मुस्तफ़ा जट, चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी उमर नसीम, डिप्टी डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट मलिक इरफान, सेक्रेटरी मार्केट कमेटी मियां महमूद समेत दीगर मुतल्लिका महकमों के अफसरान भी मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर मोहम्मद ज़िशान हनीफ ने सब्जियों, फलों, आटे, चीनी, करियाना, गोश्त के स्टॉल्स का मुआयना किया और सेक्रेटरी मार्केट कमेटी मियां महमूद को सस्ते रमज़ान में खरीदारी के लिए आने वाले लोगों को अशिया खुर्दनोश की बिला तातुल फराहमी के लिए हिदायत जारी की। उन्होंने एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू कामरान बशीर डोगर और असिस्टेंट कमिश्नर ओकाड़ा गुलाम मुस्तफ़ा जट को मुख्तलिफ औकात कार में सरप्राइज विजिट में इंतजामात के चेकिंग के अहकाम भी दिए। उन्होंने कहा कि सस्ते रमज़ान बाजार में अवाम को सहूलियात की फराहमी पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा और फ़राइज़ में गफलत बरतने पर मुतल्लिका एहलकारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर मोहम्मद ज़िशान हनीफ ने ज़िला कौंसल से ड्यूटी पर मामूर रज़ाकारों को मेहनत से काम करने की हिदायत की। उन्होंने अवाम को कीमतों की आगाही के लिए प्राइस बोर्ड को नुमाया जगहों पर अवेज़ा करने के लिए भी अहकाम दिए। डिस्ट्रिक्ट सजावल से खबर शामिल करते हैं। अशरफ जट की रिपोर्ट के मुताबिक मौजूद SSP सजावल की तब्दीली शैला कुरैशी अमन बहाल करने में बिल्कुल नाकाम हो चुकी थी, जिसकी वजह से टारगेट किलिंग, बाइक चोरी मंशात आम हो चुकी थी, जबकि डिस्ट्रिक्ट सजावल रोड, बदीन जाती रोड, बटूरो नोगो एरिया बन चुके थे, जहां पर दिन दहाड़े भारी असले की नुमाइश की जाती थी। हम उम्मीद करते हैं कि अब्दुल खालिक शेख नया SSP सजावल मुकर्रर किया गया है, इससे वो इन चीज़ों के ऊपर गौर करके डिस्ट्रिक्ट सजावल में अमन अमान बहाल करवाएगा। जाती चौकी प्राइवेट स्कूलों के अंदर मंशियात के अड्डे बनाने वाले हाजी मूसा कच्ची, इसहाक खिच्ची, जुम्मन शाह, कारू खास, केली, हबीब ठरानी, हुसैन मला, हसन रिंद को उनके किरदार तक पहुँचाए। जबकि ये याद रहे प्राइवेट स्कूल जाती चौक थाने के साथ है। जाती चौक पुलिस 62 लोगों के आगे बेबस है। हम SSP से गुजारिश करते हैं इन मनशित घरों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए और स्कूल के शागिर्दों को मंशियात जैसी लानत से बचाया जाए। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।